बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नोमान खान और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन इकराम, कुछ अरसे से बातें की जाती हैं कि पाकिस्तान में जो इस वक्त सियासी गैर मुस्तहकम या सियासी अदम इस्तेहकाम कह लीजिए, इसके पीछे बुनियादी तौर पर अमरीका, भारत और इसराइल का एक साजिश है। और कल से जो सोशल मीडिया पर मुख्तलिफ़ किस्म के ख़बरें चल रही हैं, वो चीज़ें आज की इस वीडियो में मैं आपके सामने रखने जा रहा हूँ कि अमेरिका, भारत और इसराइल की जो साजिश है वो इमरान खान को सफ़ाए हस्ती से मिटाने की है या फिर पाकिस्तान में जमहूरियत को नुकसान पहुँचाने की है, और वो किस हद तक वो कर रहे हैं और किस हद तक वो जा सकते हैं। एक और डॉक्यूमेंट इस वक्त सोशल मीडिया पे गर्दिश कर रहा है और कहा जा रहा है, एक खुफिया एजेंसी से उसे मंसूब किया जा रहा है कि उस एजेंसी का डॉक्यूमेंट है और इसमें नामवर जो पाकिस्तान की सियासतदान है उनके साथ उनकी डील फाइनल हो चुकी है। वो डील किस किस्म की हो सकती है, उस डॉक्यूमेंट में बड़ी चीज़ें लिखी जा चुकी हैं। अगर मैं आपके सामने अभी रखूंगा और स्क्रीन पर भी आपके सामने चलाऊंगा कि बुनियादी तौर पर ऐसे डॉक्यूमेंट्स का ऐसे वक्त में आना और फिर सोशल मीडिया पर उसको एक हाइप मिलना, सिर्फ ये नहीं कि उनके वर्कर्स इस चीज़ को स्प्रेड कर रहे हैं, बल्कि इसमें बहुत सारे कुछ क्रेडिबल लोग हैं जो इस चीज़ को शेयर कर रहे हैं। उसकी क्रेडिबिलिटी और नॉन क्रेडिबिलिटी पे मैं बाद में बात करूंगा कि ये कहाँ से ये पब्लिश होती है, ये तमाम चीज़ें कौन करवाता है और किस तरीके से करवाता है। अच्छा, अमेरिका से जो फंड्स है वो खरीदने के लिए फंड जारी, अमेरिका से बंदे खरीदने के लिए जो फंड्स है वो भी जारी हो चुके हैं। अच्छा, उसकी भी एक डॉक्यूमेंट्स है और हम आपके सामने स्क्रीन पर चलाएंगे। इसके अलावा एशियन प्रेस अखबार ने भी भांडा फोड़ दिया। अच्छा, एशियन प्रेस अखबार के हवाले से जो एक खबर इस वक्त ज़ेरे गर्दिश है, उसमें बड़े क्लियरली तमाम चीज़ें लिखी हुई हैं, मगर अगेन उसकी क्रेडिबिलिटी और नॉन क्रेडिबिलिटी पर हम बाद में जाएंगे। पहले मैं आपके सामने ये चीज़ें रखूंगा कि आखिर ये कौन करवा रहा है, किस तरीके से करवा रहा है और क्यों करवा रहा है, इस सारी साजिश के पीछे एजेंडा क्या है और क्या मकासद है जो ये लोग हासिल करना चाहते हैं। ये हमारी वीडियो है और इसमें हम आपको डिटेल से तमाम चीज़ें इस वीडियो में ही बताएंगे, जो तमाम चीज़ें मैंने आपके सामने रखी हैं। बुनियादी तौर पर हम आगाज़ करते हैं पाकिस्तान को। जब भी किसी ऐसे लीडर की जब उभरता है जो मगरिब को आंखें दिखाता है, चाहे आप जुल्फ़िकार अली भुट्टो की बात करें, ज़ियाउल हक साहब का भी नाम लिया जाता है। अच्छा, उन दोनों के खिलाफ माजी में हमने देखा कि वाकई ऐसे साजिशें हुई हैं। आज बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि जो बाइडेन अच्छा सब कुछ छोड़कर वो पंजाब की काबीना के बारे में सोच रहे होंगे, इमरान खान के बारे में सोच रहे होंगे। इसके अलावा जो यूक्रेन और रशिया का जो तनाज़ा है वो दुनिया छोड़कर पाकिस्तान में जो इस वक्त तमाम चीज़ें हो रही है, इसके पीछे उनका हाथ है या वो उनके पास इतना वक्त होगा कि ये चीज़ें डिस्कस कर रहे होंगे। देखिए, एक चीज़ हमें लाजमी तौर पर भी समझनी चाहिए और इस पर हमें गौर व फिक्र भी करना चाहिए कि पाकिस्तान वाकई स्ट्रेटेजिकली एक इम्पॉर्टेंट यानी कंट्री है। इसकी अहमियत है पूरी दुनिया में है। उसकी वजह यह है कि ये एक ऐसा खिता है जो पूरी दुनिया के साथ लिंक भी है, और यहाँ पर जो भी कोई अहम डेवलपमेंट होती है इसका दुनिया पर भी असर होता है। उसकी वजह सिंपली आपके, अच्छा इसमें अब जो मैंने तीन नाम स्टार्ट में लिए थे, अमेरिका, भारत और इसराइल। इंडिया किसी भी हद तक इस वक्त नहीं चाहता कि पाकिस्तान की सरजमीन पर वजीर आजम इमरान खान हुक्मरानी करे। माजी में उनके ताल्लुकात नरेंद्र मोदी और नवाज शरीफ के ताल्लुकात हमारे और आपके सामने हैं। डोनाल्ड ट्रंप किसी हद तक इमरान खान के साथ अच्छे थे, मगर चूंकि जो बाइडेन जो है वो चाहते हैं कि पाकिस्तान को हम जो भी टारगेट दे वो टारगेट वो हमारे लिए अचीव करें, और इमरान खान उस चीज़ पर एग्री नहीं करते। दूसरे शायद आएंगे तो उनके साथ एक अलग स्ट्रेटजी होगी, वो चलेंगे नहीं चलेंगे वो एक अलग चीज़ है। मगर इस वक्त की जो हालात है और जो लग रहा है उससे कतई तौर पर हम ये अंदाज़ा नहीं कर सकते कि उनके सामने या उनको जो टारगेट इमरान खान को मिलेगा वो उसमें से अचीव करेंगे। तो इन तमाम तर सूरत हाल को जब आप देखेंगे तो आप ये अज्यूम कैसे कर सकते हैं कि जो इमरान खान के खिलाफ साजिशें नहीं होंगी। ये जो इस वक्त सारी
صورتحال بن چکی ہے, عدم اعتماد کی تحریک آ چکی ہے, گورنمنٹ اس اپوزیشن اور حکومت آخری حد تک جانے کو تیار ہے. میں نے آپ سے ایک ڈاکومنٹ کہا تھا کہ ایک ڈاکومنٹ اس وقت سوشل میڈیا پر زیر گردش کر رہا ہے اور ایشین نیوز پیپر کے نام سے ہے. اس کی کریڈیبلٹی نان کریڈیبلٹی کی طرف میں بعد میں جاؤں گا کہ جب یہ ڈاکومنٹ ہمیں کہاں سے ملا اور یہ کیا اس نیوز پیپر کی ویب سائٹ وغیرہ موجود ہے, یعنی یہ آگے جا کر میں آپ کو بتاؤں گا. لیکن اس میں لکھا کیا ہے؟ اس میں بنیادی طور پر لکھا ہے دا یونائٹڈ اسٹیٹ انٹیلیجنس سروسز, یعنی the CIA, Israel, Mossad and the RA India Secret Service have been ordered by their respective government authorities to take out Prime Minister Imran Khan of Pakistan, President Joe Biden of USA, Israel Prime Minister Naftali and Indian Prime Minister Narendra Modi are on the same page to remove Prime Minister Imran Khan from power by any means, even if it means assassinating him. آخری جو لائن بہت امپورٹنٹ ہے, یعنی کسی بھی قیمت پر, ایون اگر ان کو قتل بھی کرنا پڑے تو ہمیں ان کو ختم کر دینا چاہیے. ایک مرتبہ پھر سے میں آپ کے سامنے ان 3-4 لائنوں پر ذرا غور کیجیے گا. دا یونائٹڈ اسٹیٹ انٹیلیجنس سروسز, دا CIA, اسرائیل, موساد, CIA, اسرائیل اور موساد اینڈ دا را انڈین سیکرٹ سروسز, ان چاروں کنٹریز کے جو سیکرٹ سروسز یعنی ایجنسیز ہیں, انہوں نے آرڈر دیا ہے, ہیو بین آرڈرڈ بائی دیئر ریسپیکٹیو گورننگ اتھارٹیز, جو ان کی گورننگ اتھارٹیز ہیں ان کو آرڈر دیا ہے ٹو ٹیک آؤٹ پرائم منسٹر, یعنی عمران خان کو باہر نکال دے. پریزیڈنٹ جو بائیڈن آف USA, جو امریکہ کے پریزیڈنٹ ہے جو بائیڈن, اسرائیل پرائم منسٹر, اسرائیل کا جو پرائم منسٹر ہے, اور انڈین پرائم منسٹر نریندر مودی, یہ تین جو ہے یہ سیم پیج پر ہے, آر آن دا سیم پیج ٹو ریموو پرائم منسٹر عمران خان, یعنی عمران خان کو وہاں سے ہٹایا جائے, فرام پاور بائی اینی مینز, یعنی قوت سے ہٹایا جائے کسی بھی قیمت پر, ایون اف اٹ مینز assassinating him. یہ 4-5 لائن جو اس وقت سوشل میڈیا پر گردش کر رہی ہیں, اور یہ تمام چیزیں اس وقت سامنے آتی ہیں جب آپ ان سے یا تو تنگ ہوتے ہیں. میں یہ بھی نہیں کہتا کہ یہ سچ ہے یا جھوٹ ہے, وہ چونکہ میں بعد میں بتاؤں کہ اس پر میں نے کس حد تک ریسرچ کی ہے, وہ تو میں آگے آپ سے اس میں ڈسکس کروں گا. دوسرا جو ڈاکومنٹ میں آپ کے سامنے رکھنے والا ہوں, اچھا یہ جو ڈاکومنٹ ہے یہ اسسمنٹ آن پاکستان فار پارٹیسپیشن اینڈ سمٹ فار ڈیموکریسی 2021, یہ ایک سمٹ ہوتا ہے 2021 میں, اس میں جو ڈیموکریسی کے حوالے سے یہ سمٹ ہوتا ہے. یہ سمٹ ورچولی ہوسٹ کرتا ہے اور امریکہ اس کو ہوسٹ کرتا ہے. اس میں ایک دوسرا پیراگراف ہے, میں آپ کے سامنے اس کو چلانے والا ہوں. NED priorities in 2021, democracy in Pakistan is under distress as the civil military balance has shifted decisively in the military favor. In response to this challenge, endowment has support over 30 projects and more than 20 organizations totaling upward $8 crore in 3 fields in 2021. اس سے اگلا ایک پیراگراف ہے, اس میں لکھتے ہیں کہ ڈیموکریٹک الیکشن with focus on the general election in 2023, the endowment assists in the long-term organization development of democratic political parties and coalitions to encourage meaningful participation and ensure electoral integrity. Endowment has engaged with major political parties leader including Bilawal Bhutto Zardari, PPP Chairman, Shri Rahman, PP Vice President, Syed Murad Ali Shah Sindh Chief Minister, Shahid Khaqan Abbasi PMLN Senior Vice President, Ataullah Tarar PMN Deputy Secretary General, and Zahoor Ahmed Baap Party کے جو President ہیں, and Provincial Minister of the Balochistan for Finance and Development, work for positive politics and election to bring emerging political force for democratic elections. Endowment focuses on fostering young leaders and organizations through youth recruitment programs. Endowment has exerted considerable influence on young voters, minorities and Sindh. بنیادی طور پر یہ جو فنڈ انڈونمنٹ فنڈ کی بات کی جاتی ہے, اس کو لوگ
جو ابھی ریسنٹ ایک فنومینا چل رہا ہے کہ یو ایس کے سپورٹ میں لوگ آ چکے ہیں یا ان کے لیے وہ کام کر رہے ہیں اور ان کو یہ فائدہ پہنچا رہے ہیں، وہ اس چیز کی بات کریں. یہ ڈاکومنٹ میں آپ کے اسکرین پر بھی آپ کے سامنے نظر آ رہا ہے. اس صورتحال کو اب ذرا ایک تو میں یہ بتا دوں، یہ جو دوسرا نیوز پیپر میں نے آپ کے سامنے رکھا تھا ایشین کا، اس کو میں نے انٹرنیٹ پہ سرچ بھی کیا. اچھا، اس نام سے ایک ویب سائٹ ہے مگر ابھی تک وہ چل نہیں رہا، فنکشنل نہیں ہے. یا تو اس نیوز کے بعد فنکشنل نہیں ہے یا اس سے پہلے فنکشنل نہیں ہے. مگر یہ کیا، اس حوالے سے سینئر جو ہمارے جرنلسٹ ہیں عامر میر صاحب نے بھی ٹویٹ کی ہے کہ یہ سراسر جھوٹ ہے. میں نے اس حوالے سے کوئی نام نہیں سنا اور نہ ہی میں نے کبھی اس کی معلومات دریافت بھی کی، تو مجھے معلوم نہیں ہوا اس حوالے سے. تو اس کو لوگ ڈینائی بھی کر رہے ہیں. مگر اس صورتحال میں یہ تمام چیزیں کیوں، کیسے اور کس وجہ سے آ رہی ہیں، یہ بڑی امپورٹنٹ چیزیں ہیں جس سے آپ کو آگاہ کرنا ضروری تھا. کیونکہ اس وقت جو صورتحال بن رہی ہیں اور لوگ ایک اشارہ کریں کہ انٹرنیشنلی جو عمران خان کے خلاف ایک سازش کی جا رہی ہے، تو میں نے سوچا کہ یہ کیوں کی جا رہی ہے اور کن بنیادوں پر کی جا رہی ہے. یہ دو بنیادی بیسک وجہ ہے جو میں نے آپ کے سامنے رکھے ہیں. اس حوالے سے آگے کوئی اپڈیٹ آتی ہے تو انشاءاللہ آپ کے سامنے رکھیں گے. تب تک کے لیے مجھے نعمان خان کو دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.